बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आइए आज अल्लाह ताला से मिलकर दुआ करते हैं। या अल्लाह, तू हमारी बात सुन रहा है ना? या अल्लाह, तुझे हमारी हैसियत का बखूबी अंदाज़ा है। जो भी हमारे मामलात हैं अल्लाह, तुझसे तो कुछ भी छुपा नहीं है। या अल्लाह, हम इंतहाई खस्ता हाल हैं और मोहताज हैं और तेरे मदद के सवाली हैं। और अल्लाह, तेरी अमान और पनाह के तलबगार हैं। या अल्लाह, हम बहुत डरे हुए हैं, बहुत घबराए हुए हैं। हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, हम गुनहगार बंदे हैं। अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह पाक हमारी दुआओं को कबूल मंजूर फरमा लें, हमारी ज़िंदगियों में सुकून भर दें। आमीन सुम्मा आमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ए हमारे रब, हमने अपने ऊपर जुल्म किया और अगर तू हमारी मग़फ़िरत ना करेगा और हम पर रहम ना करेगा तो वाकई हम नुकसान पाने वालों में से हो जाएंगे। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बंदा गुनाह करता है फिर अल्लाह ताला से कहता है, ए मेरे रब, मैं गुनाह कर बैठा हूँ, तू मुझे बख्श दे, तो अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे बंदे को मालूम है कि उसका रब भी है जो गुनाहों को बख्शता भी है और इन पर मुआख़ज़ा भी करता है, चुनांचे मैंने अपने बंदे को बख्श दिया। जब हम इस्तग़फ़ार करते हैं तो हमारे गुनाह माफ़ होते हैं और अल्लाह की रहमतें हमारे ऊपर नाजिल होती हैं और हमारी ज़िंदगी बिल्कुल बदल कर रह जाती है। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं तो आइए मेरे साथ मिलकर इस्तग़फ़ार कीजिए। आप में से बहुत सारे लोग इस्तग़फ़ार करते हैं और बहुत बार इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं। कोई 7,000 मरतबा, कोई 10,000 मरतबा भी पढ़ता है और अल्लाह ताला ने उनकी तमाम दुआएं भी कबूल फ़रमाई हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मौज़ात भी देखे। वहीं पर बहुत सारे लोग हैं जो बस सोचते ही रह जाते हैं, कहते हैं कि हम शुरू करेंगे, पढ़ लिया तो 100 मरतबा बस पढ़ लिया, 1000 मरतबा हमने कभी पढ़ लिया, लेकिन बहुत ज़्यादा फ़ोकस करके और बहुत ज़्यादा तादाद में नहीं पढ़ते। आज मैं आप लोगों को चैलेंज देने आई हूँ और ये चैलेंज है 7000 टाइम्स आपने पढ़ना है इस्तग़फ़ार। मैं भी आपके साथ मिलकर स्टार्ट करूँगी। हम सब मिलकर पढ़ेंगे 7000 मरतबा रोज़ाना इस्तग़फ़ार, ठीक है। और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ जब हम स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट में हम पढ़ेंगे 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी और जब हम 7000 मरतबा कंप्लीट कर लेंगे तब भी हम पढ़ेंगे दुरूद इब्राहिमी 7 मरतबा। मुझे पता है आपको टाइम मैनेज करने में मुश्किल होगी लेकिन आप कर सकते हैं, ठीक है। शुरू में आपको मुश्किल लगेगा लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप कर लेंगे। लेकिन जब आप मौज़ात देखेंगे ना अपनी आंखों से, फिर आप इसको पढ़ना नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। और जो लोग भी इस चैलेंज को एक्सेप्ट करेंगे, जो लोग भी इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे ना, जितने भी लोग कमेंट्स में होंगे दुआ के लिए बोलेंगे, आप लोग सब उनके लिए एक दूसरे के लिए दुआ भी करेंगे। और अगर आप लोगों को किसी भी तरीके का कोई भी सवाल पूछना हो, कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से गाइड करूँगी। इसके अलावा मैं हर रोज़ आप लोगों को मोटिवेट करती रहूँगी इस्तग़फ़ार करने के लिए। मैं आपको स्टोरी भी बताऊँगी, टाइमिंग भी बताऊँगी कि किस किस टाइम इस्तग़फ़ार पढ़ना चाहिए और बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी। वैसे मैं आपको बहुत सारी डिटेल में बता चुकी हूँ, इसके साइंस भी मैं आपको बता चुकी हूँ। और जो लोग इस्तग़फ़ार करना स्टार्ट करेंगे मेरे साथ, ठीक है, उन्होंने फ़ोकस के साथ और बहुत सिंसियरिटी के साथ आप सब ने इस्तग़फ़ार स्टार्ट करना है और बहुत दिल से और बहुत यकीन के साथ करेंगे। और फिर आप लोग अपना एक्सपीरियंस भी मेरे साथ शेयर करते जाएंगे, जो चीज़ें आपके साथ होंगी इस जर्नी में। वीडियो आगे ले जाने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। अच्छा, जब मैंने 7000 मरतबा की बात की तो बहुत सारे लोगों को एतराज़ होता है और बोलते हैं 7000 मरतबा क्यों, आप रेफरेंस दे, कहाँ से साबित है, ये सारी चीज़ें और तमाम बातें करते हैं। तो मैंने तो 7000 मरतबा ही पढ़ा था। पहले तो मैं अनगिनत पढ़ती थी, मैं गिनकर नहीं पढ़ती थी, मैंने आप लोगों को बताया। लेकिन उसके बाद मैंने 7000 मरतबा पढ़ना स्टार्ट कर दिया और 7000 मरतबा पढ़ने से ना ऐसे ऐसे मौज़े हुए, जो दुआ मैंने मांगी नहीं थी वो भी खुद ब खुद कबूल होने लग गई। हालांकि ऐसा भी होता था कि कुछ खाने का दिल चाह रहा है ना मेरा, तो वो खुद ब खुद ही ऐसा लगता था कि वो चीज़ मुझे मिल जाती थी। और पैसों की मुझे किसी भी किस्म की कोई तंगी नहीं हुई, बल्कि अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा करम किया। अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। अगर आपको टाइम का मसला है तो आप देखें, आप एक काउंटर ले लें। आप 5 वक्त की नमाज़ तो पढ़ते ही होंगे ना, ठीक है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने के बाद आपने हज़ार मरतबा पढ़ना है अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। कितनी जल्दी पढ़ा जाता है। फिर ऐसा होता है, बहुत सारे लोग होते हैं जिनके पास दिन में टाइम होता है, जल्दी उठ जाते हैं, तो आप बैठे हुए हैं, कोई नहीं है, अगर आप फ़ारिग़ हैं तो आप बैठ के 2000 मरतबा पढ़ लें,
ٹھیک ہے، 5 نمازوں میں پڑھ لیا اور 2000 مرتبہ پڑھ لیا۔ اس کے علاوہ پھر اگر رات میں میرے پاس کبھی ٹائم ہوتا ہے، عشاء کی بات ہے، بہت ٹائم ہوتا ہے ہم لوگوں کے پاس، اگر آپ کے پاس کاؤنٹر اگر 15 منٹ کے لیے بھی آپ کاؤنٹر پہ پڑھنے بیٹھ گئے، کاؤنٹ کر لیا 15 منٹ جیسے بھی ہو سکے آپ نے بس اس کو چیلنج کو ایز اے چیلنج اس کو لینا ہے۔ 7000 مرتبہ جب میں کہتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ ایز اے چیلنج آپ نے اس کو لینا ہے، اچھی خاصی تعداد ہے یہ۔ لیکن بہت سارے لوگ ہیں نا آپ کو بہکائیں گے کہ نہیں اتنا زیادہ نہیں پڑھو، ایسے نہیں پڑھو، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو بس 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تو کوئی گناہ نہیں تھے، ان کو تو اللہ تعالی نے جنت کی ضمانت دی ہوئی تھی، ان کے تو وہ تو تمام گناہوں سے پاک تھے، اور ہم تو اتنے زیادہ گناہ کرتے ہیں، تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے بہت بہت زیادہ معافی مانگنے کی ضرورت ہے۔ اور صرف یہ نہیں ہے کہ ہمیں اپنے مقصد کے لیے وظیفے کے طور پر لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں استغفار، تو وظیفے کے طور پر آپ نے اس کو پڑھنا نہیں ہے کہ آپ کا کام بن گیا تو آپ چھوڑ دیں گے۔ استغفار تو ہماری روزمرہ کی ضرورت ہے، روز روز ہمیں استغفار کرنا ہے، اور انسان جو ہے نا خطا کا پتلا ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، گناہ ہوتے ہیں سب سے، لیکن اللہ تعالیٰ کو وہ بندے پسند ہیں جو گناہ کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے نا غرور تکبر کرنے والا انسان پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے معافی نہیں مانگنا، اپنے گناہ پر اڑ جانا مطلب کہ متکبر انسان ہے، اور اللہ تعالیٰ کو غرور تکبر رائی کے دانے کے برابر بھی پسند نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا مطلب آپ اپنے رب کی ذات کو پہچانتے ہیں کہ میں نے غلطی کی ہے، ٹھیک ہے، اور میں اپنے رب کو ناراض نہیں کر سکتا، تو اللہ تعالیٰ مجھے سزا دے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کو یہ احساس ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا حساب کرے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت اچھی لگتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے معاف کر دیتے ہیں۔ تو آپ کی موٹیویشن کے لیے میں یہاں پر موجود ہوں، اور آپ کو اسٹوریز بھی سناتی رہوں گی۔ 7000 کی میں آپ کو اسٹوری بھی سناتی ہوں۔ اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ باتیں ریپیٹ کر رہی ہوں، کوئی بات نہیں، ایک ہی ٹاپک پر جب میں بات کرتی رہوں گی تو باتیں ریپیٹ بھی ہوں گی۔ میرا مقصد یہ ہے کہ استغفار کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، کیونکہ استغفار کرنا بہت بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ہمارے گناہ بھی بہت زیادہ ہیں، ہماری دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی، ہمارے دل پر بوجھ ہو جاتا ہے گناہوں کا، اور بہت ساری رکاوٹیں آ جاتی ہیں۔ یقین کریں آپ کو احساس نہیں ہے کہ استغفار کرنے سے جو ہے ہمارے کتنے مسئلے حل ہو جائیں گے، کتنے زیادہ ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ تو یہ ایک بھائی کی کہانی ہے جو بہت برے حالات سے گزر رہے تھے، ان کے فائنینشیل ایشوز بھی تھے، اس کے علاوہ ایموشنل اسٹرگلز بھی تھے، اور وہ اپنی لائف میں بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ پھنس کے رہ گئے تھے، اور انہیں لگ رہا تھا کہ کوئی چیز تو کام ہی نہیں کری، اور وہ نا امید ہونے لگ گئے تھے۔ پھر انہوں نے سنا 7000 مرتبہ استغفار کے چیلنج کے بارے میں، ان کے اندر بھی شوق پیدا ہوا، اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ میں 7000 مرتبہ روز استغفار کروں گا 21 دن تک۔ پہلے تو انہیں ناممکن لگا کہ میں 7000 مرتبہ استغفار کس طریقے سے کروں گا، ٹائم کیسے مینیج کروں گا، سارے کام کس طریقے سے کروں گا، لیکن کیونکہ انہوں نے پکا ارادہ کر لیا تھا، پھر انہوں نے ہر نماز کے بعد استغفار پڑھنا شروع کر دیا، اور جب وہ گاڑی چلا رہے ہوتے تھے تبھی بھی وہ استغفار کرتے تھے، اور کوئی ان کے پاس فری مومنٹ ہوتا تھا تبھی وہ استغفار کرتے تھے، اور اسی طریقے سے ان کی زندگی میں معجزے ہونا شروع ہو گئے۔ ایک ہفتے میں ہی نہ جانے کہاں سے انہیں جاب کی آفر آ گئی، اور جاب کی آفر بھی کہاں سے آئی، جہاں پر انہوں نے مہینوں پہلے سے اپلائی کیا ہوا تھا، اور وہ جاب ان کی ڈریم جاب تھی، اور ان کی امیدوں سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا۔ لیکن یہ تو بس شروعات تھی، جلد ہی ان کی جو دماغی حالت تھی وہ بھی بدلنے لگی، اور جو ان کو اپنے دل پر ایک بوجھ سا محسوس ہوتا تھا نا، وہ بوجھ ہٹنے لگ گیا، اور ان کو بہت زیادہ سکون محسوس ہونے لگ گیا، اور ان کے جو رشتے تھے نا وہ بھی امپروو ہونے لگ گئے، اور جو ان کے گھر میں گھریلو ناچاکیاں تھیں مہینوں سے وہ بھی ختم ہونے لگ گئی۔ 21 دن کا چیلنج ختم ہونے تک ان کی زندگی بالکل بدل کر رہ گئی تھی۔ نہ صرف اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیاوی تمام نعمتوں سے نوازا، بلکہ ان کا دل بھی بدل گیا تھا، وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن گئے۔ یہ تو صرف ایک کہانی ہے، اس طریقے کی ہزاروں کہانیاں موجود ہیں، کیونکہ استغفار کرنے سے اتنی زیادہ رحمتیں آتی ہیں، اتنے زیادہ معجزات آتے ہیں۔ آپ کسی بھی قسم کے حالات سے گزر رہے ہیں، کوئی بھی پریشانی ہے، آپ نے استغفار کی طاقت کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے۔ توبہ کے دروازے ہمیشہ آپ کے لیے کھلے ہیں، کل کا کیا پتہ، کل ہو نہ ہو، کل کا انتظار کیے بغیر آج سے ابھی سے استغفار کرنا شروع کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ آئی ہوپ آپ لوگ جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، آپ لوگ اپنا استغفار کا جرنی میرے ساتھ یہاں سے شروع کریں گے، اور آپ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کریں گے، اور 21 دن تک آپ 7000 مرتبہ روزانہ استغفار پڑھیں گے میرے ساتھ مل کر، اور سب کے لیے دعا بھی کریں گے۔ تو آئی ہوپ آپ لوگ خود بھی استغفار کریں گے، اور لوگوں کو بھی دعوت دیں گے زیادہ سے زیادہ، تاکہ لوگ استغفار کریں اور ان کے حالات بھی بدلیں، اور اللہ تعالیٰ سے وہ معافی بھی مانگیں، تو اس کا اجر بھی آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالیٰ ملے گا، کیونکہ جو بھی آپ کو اچھی بات لگے نا،
कोई भी अच्छी बात आपको पता चले तो आप लोगों तक पहुँचाएँ, ये सदका जारिया है। जब तक किसी को फ़ायदा होता रहेगा अल्लाह ताला आपको इसका अज्र देते रहेंगे। इंशाअल्लाह ताला मैं आप लोगों को इसी तरीके से मोटिवेट करती रहूँगी, इसी तरीके से आप लोगों को इस्तग़फ़ार की स्टोरी सुनाती रहूँगी। सूरह बकरा के बारे में भी बात करेंगे और चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन इस्तग़फ़ार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसका आपने चैलेंज एक्सेप्ट करना है। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों से अगले व्लॉग में मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दीजिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।